नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बिश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बना ज़िदना इल्मा रब्बी यस्सिर वला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर व बिका नस्तईन। अल्लाह पाक से दुआ है कि आप सबके लिए कुरान का सीखना, इस पे अमल करना, इसको दूसरों तक पहुँचाना अल्लाह पाक खूब आसान कर दे और दुनिया में जितने मुसलमान हैं अल्लाह पाक सब पर अपना ख़ास रहम करम फरमा दे, आमीन या रब्बल आलमीन। ये सबक नंबर 17 है और नूने निसा का टॉपिक है, फ़ीमेल स्पेशल। ठीक है, इसमें देखते हैं क्या है। कमाल के हुरूफ जो हैं वो नूने निसा के साथ भी जुड़ते हैं। इनको कैसे आपने याद करना है, मीम की बहन नून। ठीक है, मीम की बहन नून कैसे। अब ये देखिए, ये पिंक कलर का निशान नज़र आ रहा है, ये देखिए हुम, कुम, तुम। ठीक है, हम पढ़ चुके हैं मीम इन तीनों में आता है, तो बस मीम की जगह आपने नून मुशद्दद ज़बर के साथ डाल देना है। ठीक है, बस और कुछ भी नहीं। तो इसलिए इसको आसानी के लिए आप किस तरह याद करेंगे, मीम की बहन नून। आगे इसकी थोड़ी सी आयात हैं। हुम से क्या बन गया, हुन्ना। कुम से कुन्ना और तुम से तुन्ना। आखिर की ज़बर की जो हरकत है उसको हम लंबा नहीं खींचते, वरना वो फिर अलिफ की तरह हो जाता है। अच्छा, इसमें खलका वही है, साथ में कमाल के हुरूफ जुड़े हुए। इसमें देखिए, खलका का आराम से आपने 3 ज़बर की तरह तर्जुमा करना है। खलका उसने पैदा किया, किन को, हुम उनको। खलका उसने पैदा किया, अब हुम की जगह क्या बन गया, हुन्ना आ गया, यानी उन औरतों को। फ़ी का मतलब है मैं। ठीक है, फ़ी हिम उन मर्दों में, फ़ी हिन्ना उन औरतों में। जअलना पता है ता फैमिली है कैसे, क्योंकि ये जज़म आ गई इसलिए। ये कमाल का हर्फ है, क्यों कैसे पता चला, क्योंकि आखिर में आते हैं। ठीक है, आराम से जअलना का तर्जुमा करना है। हमने बनाया उन मर्दों को, यहाँ पे क्या बनेगा, हमने बनाया हुन्ना। हुन्ना का तर्जुमा हमें मालूम है, हुन्ना। हुम का था उन मर्दों को। ठीक है, उनका, उनकी, उनकी। और यहाँ पे क्या बन जाएगा, वही सेम तर्जुमा है, उनका, उनकी, उनके, लेकिन ये मुन्नस के लिए है। हमने बनाया उन औरतों को। उजूर अजर की जमा है। ठीक है, उजूरहुम उनके अजर। अगर ये होता अजर तो फिर हम का कर लेते, उनका अजर, लेकिन अब ये उजूर है तो उनके अजर, उन औरतों के अजर यहाँ पे होगा। लहुम लाम का तर्जुमा है लिए, उन मर्दों के लिए, लहुन्ना उन औरतों के लिए, सदुकात हिन्ना उन औरतों के महर। और यहाँ पे क्वेश्चन मार्क है क्योंकि मर्दों के महर नहीं होते, हिम हो या हुम हो। ठीक है, उनका, उनकी, उनके, मुज़क्कर के लिए, मुज़क्कर के लिए, फ़ीमेल के लिए हुन्ना। ठीक है, ये मैंने वैसे ही निशान लगा दिया, फ़ीमेल का निशान इस तरह होता है, लेकिन खैर आप लोग इसी तरह याद कर लें। हिम हो या हुम हो, उन मुज़क्कर के लिए होगा। हुन्ना हो या हिन्ना हो, मुअन्नस का होगा। उनका, उनकी, उनके। अलैहिम अला मायने पर, खुद कोशिश करनी है। रिस्क पता है, रिस्क उर्दू वाला ये नाम है। ठीक है, उन मर्दों का रिस्क और यहाँ उन औरतों का रिस्क। बुयूत बैत की जमा है। ठीक है, बैत मायनी घर, बुयूत मायनी बहुत सारे घर। ठीक है, यानी एक से ज़्यादा घर। तो बुयूतिकुम उन औरतों, बुयूतिकुम तुम्हारे घर, बुयूतिकुन्ना तुम औरतों के घर। कुम मुज़क्कर के लिए है, कुन्ना मुन्नस के लिए है। औलाद, ठीक है, जमा है। औलादहुम, औलादहुम उन मर्दों की औलाद, औलादहुन्ना उन औरतों की औलाद। मिन मायनी से, मिनकुम तुम से, मिनकुन्ना तुम औरतों से। इसकी आयत देखते हैं, थोड़ी सी आयत है। हुन्ना लिबासुन लकुम व अंतुम लिबासुन लहुन। अंतुम हमें मालूम है कि कमाल का भाई है। ठीक है, कमाल के भाई जुड़ के नहीं आते, अलग आते हैं। कमाल के भाई कौन कौन से थे, अना नहनु अंतुम, अंता अंतुम और अना नहनु। तो ये अंतुम है, तुम सब। देखिए शुरू में आया हुआ है और जुड़ के नहीं आया हुआ। हुन्ना क्या है, हुम की तरह ही है, बस हुम मर्दों के लिए था, हुन्ना औरतों के लिए।
اور یہاں پہ تنوین آ گئی، ٹھیک ہے، دو زبر دو زیر دو پیش آ جائے تو ہمیں پتہ ہے کہ یہ نام ہے۔ لباس، وہ عورتیں لباس ہے تمہارا اور تم لباس ہو ان کا، یا یہاں پہ لام کا ترجمہ لیے بھی کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے، وہ لباس ہیں تمہارے لیے اور تم لباس ہو ان کے لیے۔ ذالکم، ذالکم کا ترجمہ آپ نے کرنا ہے یہ، اطہر، اکبر کی طرح، اکبر برادر میں آئے گا تو وہاں آپ کو پتہ چلے گا زیادہ پاکیزہ۔ لی قلوبکم، تمہارے دلوں کے لیے، و قلوبہن، اور ان عورتوں کے دلوں کے لیے، ٹھیک ہے، لی ایک ہی دفعہ آ گیا تو ہم ایک ہی دفعہ ترجمہ کرتے ہیں، تمہارے دلوں کے اور ان عورتوں کے دلوں کے لیے۔ فا کا ترجمہ الگ کر لیں، جعلنا کا ترجمہ الگ کر لیں، ہن کا ترجمہ الگ کر لیں۔ بس ہم نے بنایا ان عورتوں کو قواری، فیہن خیرات حسان، نیک سیرت، ٹھیک ہے، دونوں پہ تنوین ہے تو پتہ ہے نام ہے، فیہن یہ جنت کی بات ہے، ٹھیک ہے، ان میں نیک سیرت عورتیں ہیں۔ جملہ مکمل کر لیں، شاید یہ سورہ رحمان کی آیت ہے، یا کا مطلب ہمیں معلوم ہے، اے نساء النبی، نبی کی عورتیں، لستنہ نہیں ہو تم، ٹھیک ہے، تنہ آ گیا، دیکھیے تم تھا نا، تم مذکر کے لیے تھا، یہ تنہ آ گیا۔ کاف کا مطلب ہے کی طرح، کاف کا مطلب ہے کی طرح۔ کا احدن، احد کا مطلب ہے ایک، جیسے قل هو اللہ احد، ایک، من النساء، عورتوں، اے نبی کی عورتوں نہیں ہو تم کسی عام عورتوں کی طرح۔ نساء واحد، نساء کی جو واحد ہے وہ امرأتن ہے، ٹھیک ہے، نساء جمع ہے۔ وا، یہ آتو، ٹھیک ہے، یہ اسکرو ورڈ ہے، آتو دے دو عورتوں کو، صدقاتہن ان کے مہر، نہلتا خوشی سے، فَإِن تِبْنَ پس اگر وہ دیں تم کو، عن شیئن کچھ بھی، کسی چیز سے، منہو اس سے، نفسن اپنی مرضی سے، نفس جان کو کہتے ہیں تو یہاں پہ اپنی مرضی سے ہو جائے گا۔ پس کل، کل ہم اس گروپ میں پڑھ چکے ہیں، کل یہ کاف والا ہے، ٹھیک ہے، ڈنڈی والا کاف ہے، یہ وہ والا کاف نہیں ہے کہ کہہ دیجیے والا نہیں ہے۔ کل کھا اور کلو کھاؤ، کس کو؟ ہو اس کو، ٹھیک ہے، ہو اس کو، کیسے کھاؤ؟ ہنی ان مری ان، مزے سے، خوشی سے، ٹھیک ہے۔ یہاں پہ ہے فا اور الف خالی ہے تو ہمیں پتہ ہے کہ شروع میں واو فا آ جائے تو یہ اسکرو ورڈس ہیں، جیسے اوپر آیا وا، وآتو، فکلو، ٹھیک ہے، دیکھیے یہ بھی اسکرو تھا، یہ بھی اسکرو تھا، اور یہ بھی اسکرو ہے، شروع میں واو فا آ جائے تو آپ کے لیے آسان ہو جاتا ہے ترجمہ کرنا۔ یہ بھی واتقو، لا تخرجو، یہ لاتا ہے، مت تم نکالو ان کو، یہ ہننا، ہننا جو ہے وہ عورتوں کے لیے ہے، دیکھیے، اہلی ہننا ان عورتوں کے گھر والے، بالمعروف جو ہے وہ دستور کے مطابق کہتے ہیں اس کو، معروف طریقے سے، دستور کے مطابق۔ فن کی ہننا، پس نکاح کرو ان عورتوں سے، بھی اذنی اجازت سے، کس کی اجازت سے؟ اہلی ہننا ان عورتوں کے گھر والوں کی، وآتو اور دے دو، یہاں پر بھی آتو آیا تھا، کن کو دو؟ ہننا ان عورتوں کو دو، اجورہن ان کے مہر، بالمعروف دستور کے مطابق۔ اچھا، واتقوا اللہ، کس سے ڈرو؟ اللہ سے، کیسے پتہ چلا؟ کیونکہ نام پر زبر آ گیا، جو تمہارا رب ہے، اور اللہ سے ڈرو تمہارا رب، اور جملہ بنانے کے لیے ہم کہیں گے جو تمہارا رب ہے۔ لاتا اکٹھا آگے اس لیے پتہ چلا منع کیا جا رہا ہے، ٹھیک ہے، اور یہ جمع ہے، مت تم نکالو، ٹھیک ہے، جمع ہے واو کی وجہ سے، بیوت جمع ہے، آپ نے اس کو مکمل کر لینا ہے۔ مہاجرات، المومنات، مہاجرات، مہاجر عورتیں۔ اذا مطلب ہے جب، اذا کا مطلب ہے جب، یہ بھی وہی اسکرو ورڈ ہے، شروع میں فا آ گیا۔ اللہ خوب جانتے ہیں، اللہ خوب جاننے والے ہیں، یہاں پہ ہے ان کے ایمان کو، دیکھیے ہننا نون مشدد زبر کے ساتھ ہے تو یہ سارے